नाज़रीन इकराम, दुनिया के अमीर तरीन ममालिक की फहरिस्त में शामिल होने वाला मुल्क कतर उन ममालिक में भी सर फहरिस्त है जो अपने शाहाना लाइफ स्टाइल की वजह से तमाम दुनिया की तवज्जो का मरकज बने रहते हैं। कतर न सिर्फ शाहाना लाइफ स्टाइल रखने वाले हुक्मरानों का मुल्क कहलाता है, बल्कि उसकी आवाम भी दुनिया में अपनी अमारत और शाह खर्चियों की वजह से मशहूर है। ये एक ऐसा अमीर तरीन मुल्क है जिसके हर बाशिंदे की सालाना GDP $63,505 है। आम अल्फाज में अगर आप कहें तो यहाँ रहने वाला हर बाशिंदा ही बिलियनर है। बैनुल-अक़वामी सर्वे के मुताबिक फीकस आमदनी के लिहाज से कतर दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है। गौर तलब बात यह है कि एक छोटे से मुल्क के बाशिंदे जब इतने ज्यादा अमीर और खुशहाल हैं तो फिर यहाँ का बादशाह कितना अमीर होगा। लेकिन क्या आप जानते हैं कि सिर्फ 4 लाख नफूस पर मुश्तमिल ये छोटा सा अमीर तरीन मुल्क आज से तकरीबन 50 साल पहले बिल्कुल भी ऐसा नहीं था। ये एक इंतहाई पसमानदा और गरीब मुल्क था जो कि खुश्क और बियाबान, सहरा और रेतले और बंजर मैदानों पर मुश्तमिल था। लेकिन यहाँ की अक्लमंद हुक्मरानों के एक दुरुस्त फैसले ने कतर की काया ही पलट के रख दी। उस हुक्मरान की दूरअंदेशी ने कतर को तरक्की की इंतहाई बुलंदियों पर पहुंचा दिया, जिसके शाखर्च हुक्मरान ने तुर्की के तैयब उर्दगान को 500 मिलियन मालियत का प्राइवेट त्यारा भी तोहफे में दिया। इस त्यारे को देखकर दुनिया के अमीर तरीन ममालिक के सरबराह भी हैरान रह गए। आज हम कतर के इसी शाह खर्च हुक्मरान की शाह खर्चों और लाइफ स्टाइल के बारे में आपको बताने जा रहे हैं, और हम ये भी बताएंगे कि एक गरीब तरीन मुल्क के सरबराह का वो कौन सा ऐसा फैसला था जिसने कतर को इतना अमीर और शाह खर्च हुक्मरानों का मुल्क बना डाला। दोस्तों, कतर का हुक्मरान तमीम बिन हमदान इस वक्त अपने शाहाना लाइफ स्टाइल और लग्जरी लाइफ की वजह से तमाम दुनिया के लोगों की तवज्जो का मरकज बना हुआ है। अगरचे अरब ममालिक के हुक्मरान आम तौर पर शाहाना लाइफ स्टाइल ही रखते हैं, लेकिन तमीम बिन हमदान की बहुत सी ऐसी खूबियां हैं जो इन्हें दूसरे अरब ममालिक के हुक्मरानों से मुमताज और मुनफरिद बनाती हैं। तमीम बिन हमदान 3 जून सन 1980 को पैदा हुए। उनका पूरा नाम तमीम बिन हमीद अल सानी है। उन्होंने रॉयल मिलिट्री एकेडमी से अपनी तालीम मुकम्मल की और सन 2003 में उनके वालिद के बाद उन्हें कतर का बादशाह बना दिया गया। तमीम बिन हमदान का कतर के हुक्मरान के तौर पर दुनिया के सामने आना पूरी दुनिया और ख़ास तौर पर खलीजी ममालिक के लिए इंतहाई हैरान कुन बात थी, जिसकी वजह यह थी कि आम तौर पर यह देखा जाता है कि खलीजी ममालिक में हुकूमत विरासत में मुंतकिल होती है, यानी उन ममालिक में बाप की मौजूदगी में बेटा हुक्मरान नहीं बन सकता। लेकिन शेख हमदान ने खलीजी ममालिक की इसी रिवायत को तोड़ा, क्योंकि उनका मानना था कि इस तर्ज हुकूमत में जिसमें विरासती हुकूमत कायम की जाती है, लोगों के दिलों में हुकूमत के लिए इज्जत और एहतराम मौजूद नहीं होती। उन्होंने अपनी जिंदगी में अपने हाथों से अपनी हुकूमत अपने बेटे तमीम हमदान को मुंतकिल करने का फैसला किया, ताकि वो इस रिवायत को ख़त्म करे जो माजी में बाप और बेटे के दरमियान तलखियों का बाइस बनती रहती है। इस वजह से अपने दौरे हुकूमत के आगाज में ही तमीम बिन हमदान को इनफरादियत हासिल थी। तमीम बिन हमदान को खेलों का भी बहुत शौक था और अपने इसी शौक की बिना पर वो सन 2015 में दोहा एशियन गेम के चेयरमैन के तौर पर सामने आए। तमाम दुनिया उस वक्त देखकर हैरान रह गई जब फीफा वर्ल्ड कप के दौरान कतर को मेज़बानी का मौका दिया गया, तो कतर ने फीफा वर्ल्ड कप की मेज़बानी के लिए $100 अरब खर्च कर डाले। कतर के प्रिंस ने 3 शादियां कर रखी हैं। उन्होंने सबसे पहली शादी सन 2015 में जवाहर बिनते हमास बिन सुलेमान से की। इसके बाद दूसरी शादी की। उनकी दूसरी बीवी का नाम अनूद बिनते माना अल हजरा है। वो दोहा कतर में अपने अजीमो शान महल नुमा घर में अपनी बीवियों और बच्चों के साथ रहते हैं। इस महल की मालियत अरबों नहीं बल्कि खरबों $US बताई जाती है। दुनिया के अमीर तरीन ममालिक में उनकी बहुत सी जायदादें मौजूद हैं। उन्हें अच्छी से अच्छी गाड़ियां खरीदने का भी बहुत शौक है। अगर इनकी नेटवर्थ का अंदाजा लगाने की कोशिश की जाए तो ये बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो बेशुमार मालो दौलत के मालिक हैं। अलबत्ता एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक उनकी नेटवर्थ $3.5 बिलियन है, जो कि रुपयों में अरबों नहीं बल्कि खरबों बनती है। आपको ये सुनकर बहुत ज्यादा हैरत होगी कि कतर की मजमूई आबादी में से सिर्फ 14% आबादी ही कतर की अपनी आबादी है। बाकी लोग दूसरे मुल्कों से आकर आबाद हुए हैं, जिनका ताल्लुक तकरीबन 180 ममालिक से है। एक बैनुल-अक़वामी सर्वे के मुताबिक सिंगापुर के बाद कतर में दुनिया के सबसे ज्यादा करोड़पति लोग रहते हैं। इसकी तकरीबन 13% आबादी करोड़पति है। इसके बावजूद इनसे टैक्स नहीं लिया जाता और ना ही यहाँ कोई गरीब आदमी पाया जाता है। ये जानने के बाद आप जरूर ये सोच रहे होंगे कि क्या कतर के पास कोई पोशीदा खजाना मौजूद है जिसने इन्हें इतना ज्यादा अमीर मुल्क बना दिया है। जी हाँ नाजरीन, उनके पास बिलाशुबा एक पोशीदा खजाना मौजूद था जिसे उन्होंने अपनी मेहनत और जहानत से हासिल करके अपने आप को इस काबिल बनाया
کہ وہ اس وقت امیر ترین ممالک کی فہرست میں شامل ہو چکے ہیں، جبکہ آج سے صرف 50 سال پہلے تو قطر ایک انتہائی غریب، پسماندہ اور خستہ حال ملک تھا، بلکہ اگر کہا جائے تو 12,000 نفوس پر مشتمل ایک خطہ تھا جسے مچھیروں کا شہر کہا جاتا تھا۔ یہ ایک خستہ حال علاقہ تھا جو کہ خشک اور بنجر صحراؤں اور ریتلے پتھریلے میدانوں پر مشتمل تھا، جہاں نہ تو آج کے قطر کی طرح گرین لینڈز موجود تھی اور نہ ہی اونچی اونچی آسمانوں سے باتیں کرتی ہوئی عمارات، نہ ہی یہاں سونے اور جواہرات سے بھری ہوئی دکانیں دکھائی دیتی تھی۔ اگر ان کے پاس تھی تو ایک مخلص اور عقل مند حکومت جس نے قطر کو اس پستی اور غربت سے نکال کر ترقی اور عمارت کی بلندیوں تک پہنچا دیا۔ اس وقت قطر کی اپنی کوئی فوج نہیں ہوا کرتی تھی۔ سن 1916 میں پہلی جنگ عظیم کے دوران قطر کو اپنی حفاظت کی ضرورت محسوس ہوئی، کیونکہ اس وقت کوئی بھی ملک اس خطے پر حملہ کر کے اس پر قبضہ کر سکتا تھا۔ اس وقت قطر کے حکمران عبداللہ ثانی نے برٹش امپائر کے ساتھ ایک عجیب و غریب معاہدہ کیا، جس کے تحت اگلے 55 سال تک قطر دفاعی میدان میں برٹش امپائر کے زیر اثر رہے گا، لیکن وہاں سے نکلنے والے قدرتی ذخائر میں سے ایک بڑا حصہ برٹش امپائر کا ہوگا۔ برٹش امپائر کے قطر میں آنے کے بعد یہاں پرل انڈسٹری بڑی تیزی کے ساتھ ترقی کرنے لگی، کیونکہ یہاں کی بڑی آبادی مچھیروں پر مشتمل تھی، لیکن یہ مچھیرے خانہ بدوش تھے، اور جب جاپان نے موتی تلاش کرنے کا ایک نیا طریقہ نکالا تو قطر کی یہ پرل انڈسٹری آہستہ آہستہ زوال کا شکار ہونے لگی، اور قطر کے رہنے والوں نے اس جگہ سے نقل مکانی کرنا شروع کر دی۔ وہ نئے روزگار کی تلاش کے لیے قطر کے ہمسایہ ممالک ایران اور سعودی عرب جانا شروع ہو گئے۔ سن 1940 میں قطر میں تیل کی دریافت نے ان کی نقل مکانی کرنے والے قطری خانہ بدوشوں کی توجہ اپنی طرف حاصل کر لی۔ قطر میں تیل دریافت ہو چکا تھا، لیکن یہ تیل بہت کم مقدار میں تھا، اور اس میں سے ایک بڑا حصہ برٹش امپائر لے جاتا۔ 1960 تک کوئی اور نیا کنواں دریافت نہ ہو سکا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ قطر کی غربت تھی۔ پھر 1969 میں تیل کا ایک اور نیا کنواں دریافت کر لیا گیا، لیکن اس سے بھی قطر کی اکانومی میں کوئی خاص اضافہ نہیں ہوا۔ 1971 میں قطر کی ایک نارتھ فیلڈ میں دنیا کے سب سے بڑی گیس فیلڈ دریافت کی گئی۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی گیس فیلڈ تھی، لیکن اس کے باوجود یہ قطر کی معیشت کو سہارا نہ دے سکی، کیونکہ اس وقت گیس کی سپلائی دوسرے ممالک کو گیس پائپ لائنوں کے ذریعے کی جاتی تھی، اور چین، جاپان وغیرہ کو جن کو گیس کی ضرورت تھی وہ قطر سے کافی دور تھے، اس لیے یہ ڈسکوری بس کاغذوں کی حد تک ہی محدود رہ گئی۔ پھر 1973 میں قطر نے برٹش امپائر سے آزادی حاصل کر لی، لیکن اس وقت بھی قطر کی معاشی حالت کافی خراب تھی۔ 1995 ہی وہ سال تھا جب قطر کی تقدیر بدلنے کا آغاز ہوا، جب حمدان بن خلیفہ نے اپنے والد سے حکومت لے کر اپنے ہاتھ میں کر لی۔ یہی وہ عقل مند شخص تھا جس نے قطر کو دنیا کا امیر ترین ملک بنا دیا۔ حماد بن خلیفہ جان چکے تھے کہ قطر کو صرف تیل پر نہیں چلایا جا سکتا، بلکہ قطر کی ترقی کا راز گیس میں پوشیدہ ہے، لیکن چین اور جاپان تک پائپ لائنوں کا بچھانا ناممکن تھا۔ حمدان بن خلیفہ نے ایک دن قطر کے تمام بڑے سائنسدانوں کو اکٹھا کیا اور ان سے کہا کہ کیوں نہ ہم اپنی اس گیس کو لیکوڈ میں کنورٹ کریں اور پھر اسے بحری جہازوں کے ذریعے دوسرے ممالک تک پہنچائیں۔ یہ سوچ کامیابی سے ہمکنار ہوئی۔ سب سے پہلے اس گیس کو منفی 160 ڈگری سینٹی گریڈ پر کامیابی کے ساتھ جمایا گیا اور پھر اسے بحری جہازوں میں بھر کر دنیا کے دوسرے ممالک تک پہنچا دیا گیا۔ یوں قطر دنیا میں گیس کی ایکسپورٹ کرنے والا سب سے بڑا ملک بن گیا، جس کے نتیجے میں بڑی مقدار میں سرمایہ قطر آنے لگا، جسے قطر کے حکمران نے بڑی عقل مندی کے ساتھ قطر کی ڈیولپمنٹ پر لگانا شروع کر دیا۔ بڑی بڑی اور اونچی اونچی عمارات تعمیر کی جانے لگی، ہائی ویز بنائے جانے لگے، آہستہ آہستہ قطر کی شکل بدلنے لگی، جس کے نتیجے میں ٹورسٹ کی ایک بڑی تعداد نے قطر کا رخ کیا۔ اب گیس اور تیل کے بعد ٹورزم قطر میں اکانومی کا تیسرا بڑا ذریعہ بن گیا اور قطر نے تیزی سے ترقی کرنا شروع کر دی۔ خلیفہ بن حمدان نے گیس سے حاصل ہونے والے زر مبادلہ کو اپنے بینک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کرنے کے بجائے اسے بڑی عقل مندی اور ذہانت کے ساتھ قطر کی خوشحالی اور ترقی کے لیے بہت سے نئے منصوبوں میں لگانے کا آغاز کیا، جس نے اس کے ملک کے آنے والی نسلوں کی بھی تقدیر سنوار دی۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو بھی ایسا سچا اور مخلص حکمران عطا کرے، آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی ایک اور اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔